अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माय न्यू वीडियो। आज की इस वीडियो में हम एक खूबसूरत वीडियो का रिएक्शन करने वाले हैं। दीनी वीडियो है और इस वीडियो के बारे में जो रिएक्शन करने वाले हैं, जो हम और आप देखने वाले हैं, इस वीडियो में एक अहम और जामे बात एक मौलाना साहब ने की है। इतनी ही खूबसूरत अंदाज में इस बात को लोगों के सामने पेश किया है कि देखने के लायक है। और इस बात के लिए जब आप देखेंगे तो आप भी तारीफ करने से नहीं रह सकेंगे, क्योंकि इस्लाम एक खूबसूरत, एक बेहतरीन, एक अच्छा मज़हब है, अच्छा दीन है। इस वीडियो में आपने और हमने वो देखना है जिसमें हम गुलू का शिकार हो जाते हैं बहुत ज़्यादा, जो कि इस्लाम के दायरे में होने के बावजूद इस तरह का नहीं होना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला खालिक है, वाहिद है, वहदहु ला शरीक है। उसके बाद आइए जानते हैं और देखते हैं इस वीडियो में कि एक स्टेज पर तमाम उलमा, तमाम मुफक्किर लोग वहाँ पर बैठे हैं और वहाँ पर आपस में डिस्कस होता है। और वहाँ पर एक मौलाना ने इस बात को बड़ी ही खूबसूरत अंदाज में पेश किया है लोगों के सामने कि देखने के लायक है। सबकी ज़ुबानें खामोश, लेकिन इस बात की वजाहत करना एक बहुत बड़ी बात है। आइए जानते हैं कि इन्होंने इस पर क्या कहा है। अल्लाह सुब्हानहू तआला के बारे में और इसकी इबादत के बारे में हमारी और आपकी क्या राय है, आइए जानते हैं। और ये वीडियो इतनी खूबसूरत वीडियो है कि इसे हमें और आपको देखना चाहिए और इस वीडियो को शेयर करना भी चाहिए, क्योंकि इसी के लिए हमारे ईमान ख़राब ना हो, हमारा ईमान हायल ना हो, या हमारी इबादत में कोई ऐसा काम ना हो जाए जो शिर्क के दायरे में दाखिल कर दे। आइए देखते हैं ये खूबसूरत वीडियो। शिर्क क्या है और शिर्क और कुफर में क्या फ़र्क है। अगर मैं इस बात को इस तरह लेकर आऊँ कि इंसान किस किस तरह से शिर्क करता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैसल भाई, पहले मैं कुछ बहुत इब्तदाई नौइयत की बातें यहाँ पर पेश करना चाहता हूँ कि अल्लाह ताला के तमाम अंबिया अलैहिमुस्सलाम ने जो दीन पेश किया है वो दीन इस्लाम है बेशक। और अल्लाह के हर नबी की तालीम में डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में कभी कोई इख्तलाफ नहीं रहा। यहाँ तक कि आप गौर कीजिए कि बाज़ लोगों को इश्तिबाह हो जाता है कि गैरुल्लाह को सजदा करना भी शिरक है, जबकि अगर वो सजदा इबादत की नीयत से हो तो शिरक है, ताज़ीम की नीयत से हो तो हमारी शरीयत में अल्लाह तबारक व तआला ने उसे हराम करार दे दिया। तो वो सजदा जो अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को किया गया, वो इबादत का सजदा नहीं था, वो ताज़ीम का सजदा था। ठीक। इसी तरह जो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को उनके वालिदैन और भाइयों ने सजदा किया, इसका ज़िक्र भी कुरान मजीद में है, वो सजदा भी ताज़ीम के लिए है, वो सजदा इबादत के लिए नहीं है। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात को अपनी अहादीस में बयान कर दिया और बाज़ मुहद्दिसीन के नज़दीक ये अहादीस तवातुर की हद को पहुँच चुकी हैं कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने गैरुल्लाह को सजदा करने से मना फरमा दिया। तो अब हमारी शरीयत में ये हराम है कि किसी मज़ार को या किसी शख्सियत के सामने नाउज़ुबिल्लाह सजदा रेज़ हुआ जाए। लेकिन हज़रत, इस पे एक मेरा सवाल है जी। जिस सूबे में हम बैठे हैं, यस, वहाँ सबसे बड़ा मसला ये है कि बाकायदा वो झुक के पैरों को हाथ लगाते हैं। देखिए हमारे यहाँ मतलब मैंने अपनी आंखों से देखा है कि ऐसी कोई शख्सियत या ऐसे जो बड़े लोग होते हैं, पीर हैं या और इस तरह के लोग हैं, बाकायदा मैंने भिटशा में देखा अपनी आंखों से, मैंने जहाज़ में भी देखा है, लाल शहबाज कलंदर पे भी देखा है, मैंने अब्दुल्ला शाह गाजी पे भी देखा है, मैंने दाता साहब पे भी देखा है, मैंने हर जगह देखा है, लोग बाकायदा जाके सजदों में गिरे होते हैं। फैसल भाई, ये आपने बहुत अहम बात की तरफ तवज्जो दिलाई है और मैं ये समझता हूँ कि इसको बिल्कुल वाज़े तौर पर हमारे सामीन को समझ लेना चाहिए कि मज़ारात पर जो सजदा किया जा रहा है ये हराम है। जो तवाफ़ किया जा रहा है ये शरन हराम है, इसकी कोई इजाज़त नहीं। और ख़ास तौर पर जिस कदर शदीद तरीन मज़म्मत इसकी बयान की गई है और इसके आदाब बयान किए गए कि कब्र को जाकर हाथ भी ना लगाया जाए, बल्कि उससे कुछ फासले पर खड़े होकर जो उनके लिए इसाले सवाब करना है, बाकायदा इस तौर पर यानी उसके आदाब बयान किए जा रहे हैं। न ये कि नाउज़ुबिल्लाह कब्रों पर जाकर जो है उनको वहाँ नाउज़ुबिल्लाह। आप ये भी क्लियर कर दें कि आप किस मसलक से हैं। भाई, मैं तो मुसलमानों की रिप्रेजेंटेशन करता हूँ। नहीं, लेकिन मैं अहले सुन्नत वल जमात से ताल्लुक़ रखता हूँ, लेकिन मैं हमेशा इस्लाम की रिप्रेजेंटेशन करता हूँ। मैं कभी किसी गिरोह और फ़िरक़े की रिप्रेजेंटेशन नहीं। हाँ, लेकिन मैं ये जिलानी साहब आपकी तरफ भी आऊँगा इस बात पे। जी, मेरा ताल्लुक़ अहले सुन्नत वल जमात से है। अब यहाँ पर मैं जिस चीज़ की वजाहत की तरफ जाना चाहता हूँ वो ये है कि अल्लाह ताला ख़ुद कुरान मजीद में फ़रमाता है, वमा क़दरुल्लाह हक़्क़ क़द्रिही,
اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ بندوں نے جیسے اللہ کی قدر کرنی چاہیے تھی اللہ کی قدر نہیں کی، بندوں نے ناشکری کی ہے۔ دیکھیں میں ضمناً ایک بات بیان کر دوں، قرآن میں بار بار ہم پڑھتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد طلب کرتے ہیں۔ بے شک بلیو می کہ جب کبھی یہ بات کی جائے کہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرو، صرف اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلاؤ، تو بعض اوقات لوگ محبت اور عقیدت میں اس قدر غلو کا شکار ہو جاتے ہیں کہ ان کو یہ سمجھانا مشکل ہو جاتا ہے کہ بھائی دعا اللہ تعالیٰ سے کرنی ہے۔ اور اس کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ دیکھیں ایک ہوتا ہے کسی چیز کا شرک ہونا اور ایک ہے کسی چیز کا جائز ہونا۔ شرک کی بہت تفصیلی وضاحت ڈاکٹر صاحب نے کی ہے کہ جب تک آپ کسی کو خدا سمجھ کر کوئی تصور نہ باندھ لیں شرک نہیں ہوتا۔ میں اگر آپ سے کسی چیز میں مدد طلب کر لوں تو یہ شرک نہیں ہو جاتا، بالکل۔ لیکن اگر کوئی کسی کو خدا سمجھ کے مدد طلب کرے گا تو نعوذ باللہ یہ انسان کو شرک کے دائرے میں داخل کر دیتا ہے۔ اس بات کو کلیئر کر لیں کہ خدا سمجھنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کسی سے کچھ مانگ رہے ہیں ایز گاڈ، آپ کسی سے کچھ مانگ رہے ہیں ایز گاڈ، ایز گاڈ۔ اگر خدا نہیں مطلب آپ ایک مزار پر ہیں یا آپ کسی جگہ پر ہیں کسی بندے کے سامنے اور آپ کو یہ یقین ہے کہ مجھے ان سے ملے گا، وسیلے کی بات نہیں کر رہا میں، آپ اس یقین کے ساتھ سجدہ کر رہے ہیں کہ مجھے ان سے ملے گا۔ فیصل بھائی ما فوق الاسباب اگر آپ کسی سے مانگتے ہیں، یہ تو اگر میں آپ سے مانگوں نا یہ ذرا مجھے ٹیشو اٹھا کے دے دیں، مجھے گلاس اٹھا کے دے دیں، تو یہ تو یہ تو اسباب الگ نہیں ہے بات نا۔ ہے۔ لیکن اگر آپ ما فوق الاسباب کسی سے مدد مانگتے ہیں تو پھر تو یہ شرک ہے۔ ہاں، اور آپ یہاں پہ نہیں ہیں اور پھر میں مانگ رہا ہوں۔ جی میں اس میں ایک میں اس کی میں یہ وضاحت بات ذرا کلیئر کروانا چاہ رہا ہوں کیونکہ لوگ اس پہ کہیں گے کہ دیکھیں ہم وسیلہ سے مانگ رہے ہیں۔ دیکھیں قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ادعونی استجب لکم، تم مجھ سے دعا کرو میں تمہاری دعا قبول کروں گا۔ اجیب دعوت الداعی اذا دعانی، یہ واضح سمجھ لیں کہ دعا صرف اللہ تبارک و تعالیٰ سے کی جائے گی، یہ واضح طور پر کلیئر کر لیں۔ اور اگر ہم بندوں میں سے کسی سے مدد طلب کرتے ہیں تو اپنی روزمرہ زندگی میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے، آپ غور کیجئے کہ ہمارے لیے دنیا کو اسباب کا ہی ذریعہ بنایا ہے، ہم اسباب کے ذریعے سے ہی ایک دوسرے سے مدد طلب کرتے ہیں اور ہم آگے بڑھتے ہیں۔ لیکن یہاں پر یہ بات پیش نظر رہے کہ اگر کوئی شخص کسی شیخ سے یا مشائخ میں سے کسی سے اگر کوئی سوال کر لیتا ہے، کوئی بات طلب کر لیتا ہے، کوئی مدد مانگ لیتا ہے، تو اگرچہ وہ شرک نہیں ہوگا لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کا ادب یہ ہے کہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ سے مدد مانگی جائے۔ ہمارے ہاں اس وقت سلسلہ یہ ہو گیا ہے کہ جب لوگوں کو اس بات کی طرف پش اپ کیا گیا کہ غیر اللہ سے مدد مانگنا جائز ہے، سر اتنا پش اپ کر دیا ہے اب تو لوگ اللہ سے مانگ ہی نہیں رہے ہیں، اب لوگوں کا رجحان اللہ تعالیٰ کی طرف نہیں ہوتا۔ جو بالکل جاہل نیری عوام ہے جب ان سے یہ بات کہی جائے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرو تو نتیجہ یہ نکلتا ہے وہ کہتے ہیں اللہ سے دعا کرو، بھائی ہم تو فلاں سے مانگتے ہیں۔ تو میں یہ واضح طور پر کہنا چاہتا ہوں، یہی تو کرتے تھے، میں واضح طور پر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو لوگ مزارات پر جا کر اولیاء سے سوال کرتے ہیں کہ ہمیں یہ عطا کر دیں، ہمیں بیٹا، یہ حرام ہے، یہ ناجائز ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے آداب کے منافی ہے۔ جس طرح سے لفظوں کا چناؤ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ادب کا تقاضا کرتا ہے۔ ہم کہتے ہیں صحابہ کرام حاضر ہوئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سبحان اللہ، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ہم اپنی عرض پیش کر رہے ہیں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام عطا فرما رہے ہیں، انما انا قاسم واللہ معطی، اللہ تبارک و تعالیٰ عطا کرتا ہے، تقسیم بارگاہ مصطفیٰ سے ہو رہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو یہ بات ہمیشہ پیش نظر رہے کہ یہ جو مزارات پر جا کر کے مجھے بیٹا دے دیں، مجھے بیٹی دے دیں، اور اسی طرح آگے بڑھ کر میں اتنی چادریں آپ کے مزاروں پہ چڑھاؤں گا، سر اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کا تصور لوگوں کے ہاں دھندلا سا ہو گیا ہے۔ میں چند آیات یہاں پر پڑھنا ضروری سمجھتا ہوں تاکہ ہمارے لیے چیزیں واضح ہو جائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں بہت واضح طور پر ہمارے لیے ارشاد فرماتا ہے، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا، لوگوں میں سے بعض ایسے بھی ہیں جو اللہ کو کسی کو مد مقابل بنا دیتے ہیں، وَلَمْ يَكُن لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، اللہ کا کوئی برابر نہیں ہے، لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ کا ند، کفو، برابر بنا دیتے ہیں۔ يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ، ان سے ایسی محبت کرتے ہیں جیسی اللہ سے محبت کرنی چاہیے۔ والذین آمنوا اشد حبا للہ، جو ایمان والے ہیں وہ شدید ترین محبت صرف اللہ تبارک و تعالیٰ سے کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ یا اہل الکتاب لا تغلوا فی دینکم، اے اہل کتاب اپنے دین میں، اپنے مذہب میں غلو نہ کرو۔ یہود نے غلو یہ کیا کہ مسیح علیہ السلام کی نبوت اور رسالت کا انکار کر دیا، نصارہ نے غلو یہ کیا کہ عیسیٰ علیہ السلام کو نعوذ باللہ ایز گاڈ، تھرڈ پرسن ان ٹرینٹی،
God as Father, Jesus as the only begotten Son of God, और रूहुल कुदुस को एक होली गोस्ट के तौर पर उन्होंने थर्ड पर्सन इन ट्रिनिटी मान लिया। तो ये भी शिर्क और कुफर की एक किस्म है। इसलिए अल्लाह ताला फरमाता है कि लक़द कफ़र अल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाहा सालिसु सलासा, कि जिन लोगों ने कहा कि खुदा तीन में से तीसरा है, उन्होंने शिर्क का इर्तिकाब किया। हमारे यहाँ हिंदुस्तान में जो आप मज़ारात के ऊपर उमूमन ये इश्यूज देख रहे हैं, उसकी वजह यह है कि हम पर हिंदू कल्चर बहुत ज़्यादा असरअंदाज हुआ है। कंपटीशन जो हिंदू कल्चर है उसके बहुत ज़्यादा असरात हैं, सिख इज़म के बहुत ज़्यादा असरात हमारे ऊपर हैं। मैं ये गुजारिश करूँगा कि बिलखुसूस शिर्क और कुफ्र के तनाजुर में ये बात वाज़े तौर पर समझें कि इस अक़ीदे की बुनियाद पर एक वर्ल्ड व्यू डेवलप होता है। जब आप तौहीद की बुनियाद पर अपने अक़ीदों को यानी आगे बढ़ाते हैं, ये उसूल है, अल्लाह ताला की तौहीद ये असलुल उसूल है, बाकी जितने अक़ायद हैं वो उसकी फ़रा हैं। अब ये बात गौर कीजिएगा कि जब मेरा पर्सपेक्टिव ऑफ लाइफ, मेरा वर्ल्ड व्यू तौहीद पर मबनी है, तो मैं कायनात की हर चीज़ को अल्लाह ताला की बंदगी की रिलेशनशिप में देखूँगा कि ये बंदा है, खुदा नहीं है। हाँ। ये चीज़ अगर मेरे लिए मुमिद और मुआविन साबित हो रही है, तो ये फ़ी ज़ाती ही अपने अंदर ये असर नहीं रखती, इसमें ये असर अल्लाह तबारक व तआला ने पैदा फरमा दिया है। बेशक। और दूसरी बात यह है कि वो मुआशरे जो शिर्क पर मबनी होते हैं, अगर नाउज़ुबिल्लाह कोई मुआशरा ये तसव्वुर रखता है कि फ़लाँ तबका खुदा के सर से पैदा हुआ है, फ़लाँ तबका खुदा के बाजुओं से पैदा हुआ है, फ़लाँ तबका खुदा के रानों और पेट से, और फ़लाँ तबका खुदा के पैरों से पैदा हुआ है, तो उनमें फिर शिदर, शुदर, चंडाल, डूम, अनटचेबल, इस तरह की ज़ात पात, रंग नस्ल के इफ्तराक और इंतशार पैदा होते हैं। इस्लाम में आपको जो बरहमनिज़म नज़र नहीं आता, इस्लाम के अंदर जो वेश खश्तरी और शुदर जैसी ज़ातें हमारे यहाँ मौजूद नहीं हैं, तो उसकी बुनियादी वजह यही है कि हम तौहीद के तसव्वुर के अक़ीदे के अलमबरदार हैं। सिर्फ़ एक आखिरी बात मैं यहाँ पर ये ज़रूर कहना चाहूँगा, फिर अब आप इस पर मज़ीद गुफ्तगू करें, कि अगर आप ख़ास तौर पर कुरान मजीद का मुताला करें तो जमी अंबिया अलैहिमुस्सलाम अपनी उलूहियत की नफ़ी करेंगे। क़ाल इन्नी अब्दुल्लाह, हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम माँ की गोद में फरमा रहे हैं, आतानी अल किताब व जालनी नबिया, और ख़ुद अल्लाह ताला फरमाता है कि लौ काना फ़ीहिमा आलिहतुन इल्लल्लाह लफ़सदता, अगर आसमानों और ज़मीनों में अल्लाह के सिवा बहुत सारे माबूद होते तो नतीजा क्या होता? फरमाया ये आसमान और ज़मीन का निज़ाम फसाद बर्पा हो जाता। इस पूरी कायनात में यूनिवर्सैलिटी और एटर्निटी ये बताती है कि वो यकता है। बेशक। जो उसूल इस खित्ता ज़मीन पर आपको कायनात के नज़र आते हैं, आप दुनिया के किसी भी खित्ते में चले जाएं, आपको फितरत और कायनात के उसूल में वहदानियत ये बताती है कि कोई तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है, वही तो है जो निज़ाम है, और वही परवरदिगार आलम, वही। बेशक। तो लिहाजा अपना रुख इन माबूदाने बातिला से मोड़ें। माँ काना इब्राहिम यहूदिया वला नसरानिया वलाकिन काना हनीफन मुस्लिमा। अब आप गौर कीजिए, वमा काना मिनल मुशरिकीन, आप शिर्क करने वालों में से नहीं थे। यहूदियों ने कह दिया वो यहूदी थे, नसारा ने कह दिया वो नसरानी थे। ये ऐसे ही है कि आज कोई नाउज़ुबिल्लाह ये कह दे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक देवबंदी थे या बरेलवी थे। एग्जैक्टली ये इसी तरह की मिसाल है। तो अल्लाह ताला फरमाता है माँ काना इब्राहिम यहूदिया वला नसरानिया वलाकिन काना हनीफम मुस्लिमा। वो तमाम कायनात की अशिया से अपना रुख मोड़ कर अल्लाह ताला की बारगाह की तरफ अपना रुख करने वाले थे। मैं ये गुजारिश करूँगा कि आज उम्मत मुस्लिमा को ज़रूरत है, अगर आप एक कर सकते हैं ना सर उम्मत को, तो वो तौहीद का तसव्वुर है, वो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की रिसालत और मोहब्बत का तसव्वुर है। जितना मुनक़सिम होते रहेंगे अल्लाह और उसके हुजूर से दूर होते चले जाएं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। लेकिन हाँ, मैं एक बात याद ज़रूर करूँगा, देखें ये एक हकीकत है, कुछ लोग इस चीज़ को मिसअंडरस्टैंड ना कर जाएं। अल्लाह के प्यारों से प्यार करने का भी हुक्म है, और अल्लाह के जो प्यारे हैं जब आप उनसे प्यार करते हैं तो अल्लाह को बहुत अच्छा लगता है। तो ठीक है, प्यार करें, इसाले सवाब के लिए दुआ करें, गुलू ना करें। सर मैं आपको क्या बताऊं, इस वक्त नाउज़ुबिल्लाहि मिन ज़ालिक ये जो हमारे यहाँ मुआशरे में पीरी फ़कीरी में हो रहा है, सर लोग अपना ईमान खो देते हैं। फलियाबुदू रब्ब हाज़ल बैत अल्लज़ी अतअमहुम मिन जू व आमनहुम मिन खौफ। आप बैत अबियस की इबादत करेंगे तो ना भूख में खाना मिलेगा, ना खौफ में अमन मिलेगा। हम आज भी बहुत सारी जगहों पे जाते हैं, लोग आके पैरों में पड़ जाते हैं। आप ख़ुद कहीं चले जाएं, क्योंकि अल्लाह ताला ने आपको ये मौका दिया कि आप उस सुन्नत को लेके चल रहे हैं जो कि हुजूर पाक की सुन्नत है। तो आप लोगों की हुलिया को देख के लोग आपके सजदों वैसे ही आप लोगों के पैरों में आ जाते हैं। तो ये ज़्यादा ज़रूरी नहीं है कि लोगों को ये समझाया जाए कि भाई ये
تم لوگ جو ہمارے پیروں میں پڑتے ہو یہ تو کلچرلی فیصل بھائی جب سے کمرشلائزیشن ہوئی ہے نا چیزوں کی ہاں. اور فائنینس انوالو ہوا ہے تو یہ ساری اسی کے نتائج ہیں. میں پہلے بھی ابتدا میں نے کہا اللہ تعالیٰ سے مانگنا بہت مشکل ہو گیا ہے. کہ نہیں آپ نوٹ کیجئے کہ اللہ تعالیٰ جب خود فرما رہا ہے کہ وما قدر اللہ حق قدری، اہل کتاب کو ہم ایڈریس کر رہے ہیں کہ قل یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم الا نعبد الا اللہ ولا نشرک بہ شیئا ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ. 3 باتیں بڑی امپورٹنٹ بیان ہوئی ہیں فیصل بھائی. دیکھیں جی. ہم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کریں، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے، اور ہم اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کو اپنا رب نہیں بنائیں گے. تو رب بنانا کیا ہوتا ہے؟ حلال و حرام کا اختیار کسی کو دے دینا. تو اس وقت جس سچویشن سے ہم لوگ گزر رہے ہیں، بالخصوص جو ہمارا پاکستان میں وہ دیہی علاقہ جات کے جہاں جہالت بہت زیادہ ہے. دیکھیں یہ جو اچانک ایک قبر کہیں سے ظاہر ہو جاتی ہے، ایک عورت کے اوپر حاضری ہو جاتی ہے، یہ ڈیفنس کلفٹن میں کیوں نہیں ہوتا؟ یہ زیادہ تر ان علاقوں میں ہو رہا ہے کہ جہاں پر غربت ہے، جہاں پر لوگوں کے فائنینشیل ایشوز ہیں، تو اس طرح کے علاقوں خطوں کے اندر اس طرح کے مسائل پیدا ہو جائے. بہت ہی جامع اور بہت ہی خوبصورت انداز میں مولانا نے اس بات کی وضاحت کی ہے، اور جس طرح شرک ہمارے معاشرے میں بڑھتا جا رہا ہے، شرک کا ایک پہلو بنتا جا رہا ہے. انہوں نے یہ بھی بتایا کہ جو فائنینشیل ایشوز ہیں نا، ہمارے غربت کا جو معاملہ ہے، وہاں پر ہی قبروں کا سب سے زیادہ معاملہ پیش آتا ہے. وہاں پر پتہ نہیں کہاں سے کسی چیز کا قبر نظر آ جاتا ہے، کسی پیر، کسی ولی، کسی درگاہ کا، اور وہاں پر اس فائنینشیل سب سے بڑا ایشوز ہے. اور انہوں نے ایک جامع بات اور کہی ہے، اس میں جتنی باتیں تھیں بہت اہم تھی، لیکن انہوں نے ایک جامع بات اور کہی ہے کہ لوگوں میں اس طرح کا ایک ماحول بنتا جا رہا ہے کہ جس طرح سے خدا سے مانگنا ایک مشکل بنتا جا رہا ہے، ایک مشکل کا ماحول بنتا جا رہا ہے. اگر کسی سے کہا جائے، جیسے کہ کوئی قبروں پر یا کوئی مزاروں پر جا کر اس طرح کی باتیں کرتا ہے کہ مجھے عطا فرما دے، مجھے دے دے، میرے پاس یہ نہیں، میرے پاس وہ نہیں، میرے بچے نہیں، مجھے بیٹی، مجھے بیٹا عطا فرما دے، یہ ساری باتیں اگر ان سے کہی جائے تو وہ افسوس میں پڑ جاتے ہیں کہ نہیں اللہ سے مانگا جائے، بالکل نہیں، اور ہم تو ان سے مانگتے ہیں اور انہی سے مانگیں گے. مطلب افسوس ہوتا ہے ان کو کہ مطلب وہ شوق ہو جاتے ہیں کہ کیسے ایسے ہو سکتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ سب کے، ہم سب کے ایمان کو صحیح مقصد کی طرف لے کر جائے، اور ہمیں چاہیے کہ صحیح کیا ہے اس کو فالو کریں. ایک بات اور بتانا چاہوں گا کہ دنیا کا نظام، جس طرح سے انہوں نے بتایا نا کہ دنیا کا نظام ایک بہترین نظام ہے. خدا کی بنائی ہوئی ساری چیزیں ہیں، درخت، پیڑ پودے، انسان، چرند پرند، ہوا اور پہاڑ، آسمان، چاند، سورج، ستارے، جتنے بھی ہیں سب اللہ کے پیدا کردہ چیزیں ہیں. اب اگر ایک چیز اور بتانا چاہتا ہوں اس میں، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کسی چیز کی قسم کھاتا ہے تو اپنے بندے کی قسم کھاتا ہے، اپنے نبی کی قسم کھاتا ہے، اپنے پیدا کردہ چیزوں کی قسم کھاتا ہے. صرف وہی قسم کھا سکتا ہے. اگر انسان یہ چاہے کہ میں اپنی ماں کا قسم کھاؤں، اپنے باپ کی قسم کھاؤں، اپنے کسی پیر، کسی ولی، کسی پیڑ، کسی پودے، کسی ہوا، کسی پرند چرند، یا کسی پہاڑ یا کسی فرشتے کی قسم کھاؤں، یا چاند، سورج، ستارے سب کی قسم کھاؤں، تو یہ حرام ہے. ہم قسم اسی کی کھا سکتے ہیں جس نے ہمیں پیدا کیا ہے، اور جس نے ہمیں پیدا کیا ہے وہ ہر پیدا کردہ چیزوں کی قسم کھا سکتا ہے. یہ اہم چیز ہے، اور ہمیں چاہیے کہ ہم ایاک نعبد و ایاک نستعین کی طرف جائیں، اللہ کی عبادت کریں اور اللہ ہی سے مانگیں، اور ہمیں اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے، اور ہمیں بہتر کی طرف جانے کی کوشش کرنی چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کے اور ہم تمام لوگوں کے دلوں کو شفاف رکھے، بہتر کی طرف لے کر جائے، اور صحیح دین کی طرف لے کر جائے، اور اپنی ہی عبادت کی طرف لے کر جائے. اور ہمیں چاہیے کہ اللہ کی عبادت کریں اور اللہ ہی سے مانگیں، اور تعظیم اور پیار، محبت، عزت، احترام ہمیں سب کو دینی چاہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ.